अल्लाह पाक हम सब के लिए आसानियों के मामलात करे। सूरत है हमारी सूरह अल इन्फितार, जिसमें आयात की तादाद 19 थी और ये एक रुकू के ऊपर मुश्तमिल मक्की सूरत थी। आयत नंबर 5 तक हमने कल लेसन कर लिया था। आज का लेसन हमारा आयत नंबर 6 से शुरू होगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहल इंसानु मा गर्रक बिरब्बिकल करीम। या अय्यू, या देख रहे हैं आप, एक अलिफ मद्दा मौजूद है इसके ऊपर, यानी मद्दे असली की मौजूदगी बता रही है कि अलिफ मद्दा यहाँ पर या है। और यहाँ पर महल मद भी वही है। कोई भी मद्दा हर्फ किसी भी मद का, बड़ी मद का महल हो सकता है, यानी उसका घर हो सकता है, उसके ठहरने की जगह हो सकती है। तो यहाँ पे आपको नजर भी आ रहा है या एक अलिफ मद्दा है और उसके ऊपर मद मौजूद है, जिसकी सबब होना या जिसकी वजह आगे उसी कलमे में हमजा की मौजूदगी है। उसी कलमे में आपको हमजा मौजूद आ रहा है। अब अगर आप देखें तो या अलिफ जबर या भी मद है, और या के ऊपर ये मद जो आ गई, ये या अलिफ जबर या बन गया। ये हमजा जो है ये मद के बाद वाला हो गया, ठीक है। तो ये हमजा जो है ये सबब मद है। और अब ये मद जो है मद्दे मुत्तसिल है, जिसका हमें तूल ही करना है। 3 से 4 हरकत तक हम इसको लंबा करेंगे और फिर ये हमजा जो बाद में आया है इसको या से मिलाएंगे, अय्यू। अय्यू। अब अगर हम देखें तो आक हमजा को हमने जब या से मिलाया है, हमारी आवाज हल्की सी ऊपर की तरफ गई है, जिसको नबर का कायदा कहते हैं। और यहाँ पे ये कायदा इसलिए हो रहा है कि या के ऊपर तशदीद हो या वाव के ऊपर तशदीद हो, दोनों जगह पे हमारी आवाज कुदरती तौर पे हल्की सी ऊपर की तरफ उठती है, जिसको हम नबर करना कहते हैं। और फिर यहाँ तशदीद का टाइम देते हुए होंठों को गोल रखेंगे, हा को लाम से मिलाएंगे, हल। हल। यहाँ पे जमाव रखेंगे, हिलाएंगे नहीं। ये दरमियान वाले दोनों अलिफ ड्रॉप हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर जज्म है। जज्म पहले वाले हर्फ की हरकत से मिला के पढ़ा जाएगा। दरमियान वाले हरूफ अगर वो बगैर हरकत के होंगे ड्रॉप हो जाएंगे। यहाँ पे जमाव रखा, हमजा आगे ई की साउंड में पढ़ा जाएगा, सख्ती इसकी सिफ्त है, और नून से इसको मिलाएंगे। नून साकिन है, आगे सीन आ रहा है। नून साकिन या तनवीन के कायदे के मुताबिक नून साकिन या तनवीन के बाद अगर कोई 15 हर्फ ऐसे हैं जिनके ऊपर इख्फा होता है, जिसमें सीन भी इख्फा का हर्फ है, लिहाजा यहाँ पर खफीफ इख्फा करेंगे। सीन की आवाज़ को सीटी के साथ रखते हुए एक अलिफ मद्दा जितना खींच देंगे, यानी 2 काउंट्स होना के बाद सीन को एक अलिफ मद्दा जितना करेंगे और नून के ऊपर पेश पड़ी हरकत जल्दी से छोड़ देंगे। या अय्युहल इंसानु, माँ एक अलिफ मद्दा, गौर्रका, गाइन हरूफ मुस्तालिया का हर्फ जो कि मोटा और नर्म है। मोटा और नर्म, नर्म होना हर्फ का उसकी सिफ्त होती है, जो कि उसमें हमेशा बरकरार होती है। जैसे हरूफ मुस्तालिया है ना, वो हमेशा ही मोटे रहेंगे। तो गाइन के अंदर भी ये सिफ्त है कि ये गाइन जो है ये नर्म होता है मोटा होने के बावजूद। रा से इसको मिलाएंगे, जब गाइन को रा से मिलाएंगे तो तशदीद का टाइम देंगे। तशदीद का टाइम देते हुए रा को पुर करेंगे एक बड़ी हरकत जितना, और काफ एक बड़ी हरकत जितना जल्दी से छोड़ देंगे। गौर्र का, गौर्र का बिरब्बी कल करीम। बा ई की साउंड में पढ़ेंगे, रा के ऊपर जबर है, बा से मिला के पढ़ेंगे, रब्बी। बा को तशदीद का टाइम देंगे ई की साउंड में, और काफ को लाम से मिलाएंगे, कल। लाम पे जमाव रखेंगे और फिर दूसरे काफ को बड़ी हरकत के हिसाब से रखते हुए री या मदा बारीक रखेंगे। और एक और रूल भी है, रा के नीचे जेर है वो तो बारीक होगा ही, लेकिन यहाँ पे एक और भी वजह है रा को बारीक करने की, कि अगर याए साकिना होगा ना, तो उससे पहले कोई भी हर्फ जो होगा वो बारीक ही होता है। ठीक है, या साकिना से पहला कोई भी हर्फ जो होगा वो बारीक ही होगा। मीम को हम वक्फ कर देंगे और यहाँ पे मद्दे आरिजली सुकून बनाएंगे। या अय्युहल इंसानु मा गर्रक बिरब्बिकल करीम।
الذي خلقك فسواك فعدलक। الذी हमजा को हरकत देंगे वसली, क्योंकि ये हमजा वसल कलाम अगर वसल में आ रहा हो, यानी कि अगर जोड़ कर पढ़ रहे हूं हम, तो ये गिर जाता है। मगर अगर हम यहाँ से कलाम को शुरू करेंगे तो फिर ये हमजा पढ़ी जाएगी, और इसको हम लाम की वजह से हमेशा ज़बर की हरकत देंगे। तो हमजा को लाम के वजह से, यानी हमजा के बाद अगर लाम होगा तो वो हमजा वसल हमेशा ज़बर के साथ पढ़ी जाएगी। हम इसको सख्ती के साथ लाम से मिलाएंगे, लाम के ऊपर जमाव रखेंगे तशदीद की वजह से, और एक अलिफ एक बड़ी हरकत जितना रखेंगे, री या मद्दा एक अलिफ मद्दा जितना इसको लंबा करेंगे नरम रखते हुए। खलक़क, खलक़क, ख्वा हरूफ मुस्तालिया, और इसमें रखावत यानी खड़खड़ाहट की आवाज़ भी पाई जाती है, इसकी सिफ्त है। लाम के ऊपर एक बड़ी हरकत, क़ाफ हरूफ मुस्तालिया एक बड़ी हरकत, और का बारीक हर्फ एक बड़ी हरकत। आप ये देखेंगे ये का बारीक ज़रूर है, मगर ये सख्त है। ये हरूफ की खूबसूरती होती है, जैसे ग़ाइन मोटा होते हुए भी नर्म है, लेकिन ये काफ बारीक होते हुए भी सख्त है। अल्लज़ी खलक़क फसव्वाक फ़अदलक। फसव्वाका, फा के ऊपर एक बड़ी हरकत, सीन को वाव से मिलाएंगे सीटी की आवाज के साथ। फसव्वाका, वा एक अलिफ मद्दा है, नबर का हल्का सा कायदा होगा, और का को सख्ती के साथ एक बड़ी हरकत जितना रखेंगे। फसव्वाका फ़अदलक, फा के ऊपर एक बड़ी हरकत, आइन वसत हलक से निकलने वाला हर्फ एक बड़ी हरकत के साथ, दाल जो कि जहर वाला हर्फ है जिसमें सख्ती होती है, जहर होता है, वो एक बड़ी हरकत जितना, और लाम को एक बड़ी हरकत जितना रखेंगे, काफ को वक्फ करेंगे। यहाँ पे चूंकि काफ साकिन हो जाएगा, लिहाजा इसकी जो सख्ती है वो खत्म हो जाएगी। अब ये क्या होगा, हम्स के साथ आएगा। तो यहाँ पे जब हम्स रखेंगे तो आवाज पस्त होगी, कमजोर होगी, नीची होगी, ठीक है। अल्लज़ी खलक़क फसव्वाक फ़अदलक। आयत नंबर 8, फी अय्यि सूरतिन मा शाअ रकबक। अच्छा, अब हम यहाँ देखेंगे फी या मद्दा, जो कि महल मद बन गया क्योंकि आगे कलमा में हमजा मौजूद था। तो फी को एक अलिफ मद्दा जितना खींचेंगे, लेकिन यहाँ पर चूंकि मद मौजूद है जो कि मद्दे मुनफसिल है, क्योंकि यहाँ पर आगे कलमा में हमजा मौजूद है, इसकी वजह। तो हम इसको तूल कसर दोनों कर सकते हैं, लेकिन हम इसको तूल करेंगे, 2 से 3 हरकत तक इसको लंबा कर देंगे। अय्यी, हमजा को या से मिलाएंगे, अय्यी, यहाँ पे आप देखिए नबर हो रहा है, अय्यी, आवाज को ऊपर किया हल्का सा, और हमजा को एक ही साउंड में छोड़ा, लंबा किए बगैर जल्दी से। सूरतिम, स्वाद हरुफ मुस्तालिया मोटा हर्फ हरुफ सिफिरिया में शामिल, सिटी की आवाज के साथ, वाव मद्दा है, इसको एक अलिफ मद्दा जितना लंबा करेंगे। रा को पुर रखेंगे, सू भी पुर है, रा भी पुर है, एक बड़ी हरकत जल्दी छोड़ेंगे, और ता के नीचे 2 जेर की तनवीन, यानी तनवीन यहाँ पे जो मौजूद है ना, आगे मीम कलमा नजर आ रहा है। मीम कलमा बता रहा है कि यहाँ पे हम इदगाम करेंगे गुन्ना के साथ। तो जब इदगाम होगा तो फिर मीम की आवाज हैवी हो जाएगी, और यहाँ 2 काउंट्स का गुन्ना करेंगे। तो अ, हरकत का गुन्ना करने के बाद मीम को एक अलिफ मद्दा जितना लंबा कर देंगे। शाह, शाह आवाज, ये शीन की सिफ्त क्या है, आवाज इसकी सिफ्त है तिफशी, यानी इसकी आवाज में फैलाव है। अश, अश, शाह इसकी सिफ्त है ये कि इसकी आवाज फैलती हुई सुनाई देती है। तो यहाँ पे महल मद है एक अलिफ मद्दा की वजह से, और सबब इसी कलमा में हमजा की मौजूदगी है। तो हम इसको मद्दे मुत्तसिल की वजह से इसको हम 2 से 3 हरकत तक लंबा कर देंगे। रक्कबक, रक्का, रा के ऊपर एक बड़ी हरकत पुर रखेंगे, काफ से मिलाएंगे। अब यहाँ काफ में आप जहर देख रहे हैं, सख्ती देख रहे हैं। रक्कबक,
اور دوسرا کاف جو بعد میں آ رہا ہے وہ کمزور ہے. کیسے؟ را کو پر رکھتے ہوئے کاف سے ملائیں گے، کاف کے اوپر ایک بڑی حرکت ہے، تشدید بھی ہے. تشدید کا ٹائم دیں گے جو کہ اس میں سختی پیدا کرے گی نا. تشدید کا ٹائم دیں گے، ایک بڑی حرکت جتنا اس کو رکھیں گے، با کے اوپر ایک بڑی حرکت ہے. اور کا کو جب ہم وقف کریں گے تو اس کو کمزور کر دیں گے. رکبک، رکبک، اس طریقے سے. فی ای صورت ما شاء رکبک، کلا بل تکذبون بالدین. کلا، کاف کو لام سے ملائیں گے، لام پر تشدید ہے، تشدید کا ٹائم دیں گے اور جوائننگ بڑی اچھی سے کریں گے. کلا، اب یہاں پہ آپ لا میں بھی دیکھ رہے ہیں تھوڑی سی سختی، اور لا ایک الف مادہ ہے. بل، با کے اوپر ایک بڑی حرکت لام سے ملائیں گے اور لام کو ہولڈ رکھیں گے، ہلائیں گے نہیں. بل تکذبون، تا کو پیش کی وجہ سے ہونٹ گول کریں گے. کاف ایک بڑی حرکت جتنا زال سے ملائیں گے. کذی، یہاں پہ کاف میں سختی ہے، زال کو تشدید کا ٹائم دیں گے، ای کی ساؤنڈ میں جلدی چھوڑیں گے. بو، واؤ مدہ، ایک الف مدہ جتنا لمبا کریں گے اور نا کے اوپر ایک بڑی حرکت جلدی سے چھوڑ دیں گے. بالدین، با کے نیچے زیر ای کی ساؤنڈ میں پڑھا جائے گا اور اسلام کو ڈراپ کریں گے، ہم نہیں پڑھیں گے کیونکہ ایک تو اس کے اوپر جزم نہیں ہے. ٹھیک ہے، دوسرا آگے والے حرف کے اوپر تشدید ہے. یہ والی تشدید جو ہے یہ اپنے سے پہلے والے حرف کی حرکت کے ساتھ ہی ملا کے پڑھی جاتی ہے. اگر درمیان میں ایک حرف ہو یا دو حرف ہوں یا تین حرف ہوں اور بغیر حرکت والے ہوں گے وہ پھر سارے ڈراپ ہو جائیں گے. تو اس لیے ہم اسلام کو نہیں پڑھیں گے. یہ حروف شمسی بھی کہلائے گا کیونکہ جب ہم حروف شمسی کو پڑھتے ہیں نا تو پھر وہاں پر لام نہیں پڑھا جاتا. بالدین، دال تشدید کے ساتھ تشدید کا ٹائم دیں گے، یا مدہ ہے ایک الف مدہ جتنا لمبا کریں گے اور نون پر وقف کریں گے، آواز اس کی سنائی دے گی، مد عارض لین بنے گی اس سے پہلے. کلا بل تکذبون بالدین وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ. وَإِنَّ، واو کے لیے ہونٹ گول کریں گے، حمزہ ای کی ساؤنڈ میں، نون مشدد ٹو کاؤنٹس کا غنہ. یہاں پہ نون مشدد سے حمزہ کو ملایا بھی گیا ہے. ان، ان، اس طریقے سے. علیکم، آئین حروف حلقی، وسط حلق سے نکلنے والا نرم حرف، لئی یا لین کے وزن کے اوپر نرم حرف نرمی کے ساتھ ادا کیا جائے گا. اور کیا کیا جائے گا، اس کو ہم لمبا نہیں کریں گے. کم، کاف کے اوپر پیش ہونٹ گول ہوں گے اور میم ساکن کے آگے لام یعنی اظہار شفوی کریں گے. لحافظین، لام ایک بڑی حرکت کے ساتھ، ہا ایک الف مدہ، ایک الف مدہ مطلب اس کو لمبا کرنا ہے. حافظین، فا کے نیچے زیر ای کی ساؤنڈ میں پڑھیں گے، غی یا مدہ موٹا مگر نرم حرف، اور نون کے اوپر ایک بڑی حرکت جس کو آیت مکمل کرنے کی وجہ سے ہم جز میں لے کر آئیں گے. اس سے پہلے یا مدہ تو یہاں مد عارض سکون بنائیں گے اور نون کی آواز ہمیں سنائی دے گی. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ. یہاں تک ہی آج ہمارا لیسن ہوگا. ہم دیکھتے ہیں کہ لیسن کو تیار کرنے کے لیے آپ نے کن کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے. یا مد، سب سے پہلے یہاں مد کرنی ہے آپ نے، اور ایو یہاں جوائننگ بڑی پیاری کیجیے. پھر حل، حل میں جب جوائننگ کریں لام کو بغیر ہلائے پڑھیے. نون پر اخفا کیجئے ٹو کاؤنٹس کا باریک والا اخفا. غر کا، غائن کو موٹا، را کو پر رکھیے. بربک الکریم، یہاں پہ را کو پر رکھیے، جوائننگ اچھی سی کیجئے. خلقک، خلقک، خا باریک موٹا، لام باریک، قاف موٹا، کا باریک. اب آپ دیکھ رہے ہیں ایک ایک لفظ کا جوڑا ہے، موٹا باریک موٹا باریک. آپ نے کیا کرنا ہے، جب خواہ کو پڑھنا ہے تو آپ کے ہونٹ سیدھے ہوں گے، منہ کے ایئر باہر کی طرف نکلے گی. جیسے آپ لام کو پڑھیں گے نا تو آپ کے ہونٹ سٹریچ ہوں گے. خلقک، اس طریقے سے. خل، خل، خلقک،
قاف کے لیے پھر آواز اور زبان اوپر کی طرف اٹھے گی، اور کا کے لیے پھر پھیل جائے گی. خلقک کا. ٹھیک ہے، آخر میں اس کو باریک آپ نے پریکٹس سے کرنا ہے. فسوا کا واو پہ تشدید ہے تو نبر کا قاعدہ کرنا ہے. فعدلک، کاف کو باریک کر کے ہمس کرنا ہے. فی یہاں پہ مد ہے، مد کرنی ہے. صورت ما شاء، یہاں پہ ادغام کا قاعدہ ہوگا، ٹو کاؤنٹس کا غنہ، اور ما شاء پہ مد ہوگی، اس کو بھی کیجیے. رکبک، یہاں پر بھی آپ نے ایک کاف کو اسٹرونگ کرنا ہے تو دوسرے کو ہمس دینا ہے. باقی بدینی میں آرام سے اس کو وقف کرنا ہے، اور نون مشدد ٹو کاؤنٹس کا غنہ کرنا ہے. لحافظین، ہا اپنے صحیح مخرج سے نکلے، وہی موٹا کر کے اپنے صحیح مخرج سے نکلے. اپنا اچھا سا لیسن تیار کیجیے اور سبق سنائے گروپ میں بھیج دیجیے. وہاں سے فیڈ بیک لیجیے اور پھر اپنی مسٹیکس کو دیکھیے، اور پھر ان کو اچھے طریقے سے پریکٹس کر کے پھر سبق سنا دیجیے. اللہ رب العزت ہم سب کے لیے آسانیاں کرے. قرآن پڑھنا، پڑھانا، اس کے اوپر عمل کرنا اور اس کو آگے پھیلانا ہمارے لیے آسان بنا دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.